अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अभी वेबर। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सेनेट इंतखाबात के हवाले से ओपन बेल्ट के हवाले से सदारती आर्डिनेंस पर राय देते हुए कहा है कि सेनेट इंतखाबात खुफिया राय दही के ज़रिए होंगे। सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर मबनी 5 रुकनी बेंच ने अपनी राय देते हुए कहा है कि सेनेट इंतखाबात ओपन बेल्ट के तहत नहीं हो सकते। पाँच रुकनी बेंच के जो इस बेंच ने के फैसले थे वो उस पे जो है जस्टिस याया अफरीदी ने जो है इख्तिलाफी नोट लिखा है और इस्लामाबाद से पीडीएम के उम्मीदवार सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने वज़ीर आज़म इमरान खान को ख़त लिख के जो है अपने लिए वोट मांगा है। केपी में हुक्मरान जमात पीटीआई ने पीडीएम को ऑफ़र की है कि 7 जनरल नशस्तों से जो है 2 पीडीएम को दे सकते हैं और बलूचिस्तान में हुक्मरान जमात ने जो है वो 6 नशस्तें पीडीएम को देने के लिए रज़ामंदी ज़ाहिर की है। आज के ये मौजू है। जो दोस्त हमारे चैनल पे नए आए, जिन्होंने ये चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया है, वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो उन तक जल्द से जल्द पहुंच सके। व्यूअर्स, सुप्रीम कोर्ट ने अपनी राय देते हुए आज कहा है कि सेनेट इंतखाबात जो है खुफिया वोटिंग के ज़रिए होंगे और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में जो बेंच थी 5 रुकनी, उन्होंने जो है अपनी राय देते हुए कहा है कि सेनेट इंतखाबात आइन की रूह के मुताबिक जो है वो सीक्रेट बेल्ट के ज़रिए होंगे और सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वो करप्शन को रोकने के लिए और जो है अपने किरदार अदा करे और जो तमाम इदारे हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से ताउन करें। और उन्होंने ये भी हुक्म दिया है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करके करप्शन को जो इलेक्शन सेनेट में जो करप्शन को रोके। और 5 रुकनी बेंच में जो है जस्टिस याया आफरीदी ने जो है इस राय से जो है इख्तलाफ किया है। ये जो है फैसला बाद में तफसीली बाद में जारी किया जाएगा और सुप्रीम कोर्ट की राय के बाद जो है पीडीएम का जो पलड़ा भारी हो गया है। जो 3 मार्च को परसों सेनेट इंतखाबात हैं तो हुक्मरान जमात की परेशानियां और भी बढ़ गई हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस हवाले से जो है कौमी असम्बली के मेंबरान से मुलाकातों का सिलसिला शुरू कर दिया है। और आपको ये भी बताते चलें कि इस्लामाबाद से पीडीएम के उम्मीदवार सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने ख़त लिख के वज़ीर आज़म इमरान खान को वोट मांगा है अपने लिए और उन्होंने कहा है कि आप जो है मेरी सियासी किरदार को देख के मुझे वोट करें। और सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साबिक वज़ीर आज़म ने जो पीडीएम के इस्लामाबाद से जो है उम्मीदवार हैं सेनेट की जनरल नशस्त पे, उन्होंने कौमी असम्बली के मेंबरान को भी ख़त लिखा है। और आपको ये भी बताएंगे कि केपी में जो है सेनेटर ताज आफरीदी ने मौलाना फजल रहमान, JUI सरबराह मौलाना फजल रहमान और राजा परवेज़ अशरफ से मुलाकात करके हुकूमत का पैगाम जो है पहुंचाया है। हुकूमत ज़राए का कहना है कि हुकूमत ने पीडीएम को केपी से सूबाई असम्बली से 2 जनरल नशस्तें देने पर रजामंद हो गए हैं ताकि जो है सूबाई जो असम्बली है वहाँ से जो है सेनेटरों को जो है बिला मुकाबला कामयाब कराया जा सके। इस हवाले से जो है
وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کا بھی جو ہے بیان آیا ہے. انہوں نے بھی یہ تصدیق کی ہے کہ ہمارے جو ہے وہ حزب اختلاف سے معاملات طے ہو جائیں گے کے پی سے. اور انہوں نے یہ جو سپریم کورٹ کے اس رائے جو آئی ہے اس کا بھی خیر مقدم کیا ہے. اور جو ہے مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے ٹویٹر پہ اپنے جاری بیان میں کہا ہے کہ آئین ووٹ چوروں اور جو ہے چال بازوں سے بہت بالاتر ہے. ناظرین، 3 مارچ کو جو ہے اب حکمران جماعت پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم میں بہت بڑا جو مقابلہ ہے وہ اسلام آباد والی نشست پر ہے. ایک طرف جو ہے وہ سید یوسف رضا گیلانی پی ڈی ایم کے امیدوار ہیں اور دوسری جانب جو ہے وہ حفیظ شیخ جو وزیر اعظم کے مشیر خزانہ ہیں وہ پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں. تو یہ مقابلہ بہت ٹف ہو گیا ہے اور ذرائع کا کہنا ہے کہ پنجاب سے تعلق رکھنے والے 20 ایم این ایز نے جو ہے وہ پی ٹی ایم کو جو بات چیت ہوئی ہے سید یوسف رضا گیلانی کو ووٹ دینے کے حوالے سے، تو انہوں نے یہ جو ہے شرط رکھی ہے کہ اگر ہم سید یوسف رضا گیلانی کو ووٹ دیں اپنی پارٹی سے ہٹ کر کے اپنے پارٹی کے امیدوار حفیظ شیخ کو جو ہے وہ ووٹ کے بدلے ہم اگر سید یوسف رضا گیلانی پی ڈی ایم کے امیدوار کو ووٹ دیں تو یہ بات اگر جو ہے کھل جائے اور وزیر اعظم عمران خان جو پی ٹی آئی چیئرمین ہے اگر وہ کارروائی کریں اور ہمیں جو ہے پارٹی سے نکالا جائے تو انہوں نے جو ہے گارنٹی یہ لی ہے کہ اس صورت میں ہمیں جو ہے وہ نون لیگ والے جو ہے وہ اپنے جو ہے ٹکٹیں دیں، ہم ان کی ٹکٹ پہ دوبارہ الیکشن لڑیں گے. تو یہ انہوں نے جو ہے یہ شرط رکھی ہے. تو دوسری طرف کراچی سے پی ٹی آئی کے ایم پی اے جو ہے قادر کریم بخش گبول نے جو ہے وہ پی ٹی آئی کو ووٹ نہ دینے کا اعلان کیا ہے. سوشل میڈیا پہ اس کی جو ہے ویڈیو وائرل ہو گئی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ میں پیسے دے کر ٹکٹ لینے والے امیدوار کو ووٹ نہیں دوں گا. تو اس سمیت جو ہے بہت پریشانیاں ہیں جو حکمران جماعت کو جو ہے وہ لاحق ہے. اور یہ جو اب سپریم کورٹ کی رائے آ گئی ہے کہ جو ووٹنگ جو ہوگی وہ سیکریٹ ہوگی، اوپن نہیں ہوگی، تو اس سے جو ہے حکمران جماعت جو ہے اب وہ ایک ٹینشن میں آ گئی ہے. اور پرسوں جو ہے وہ پتہ چلے گا کہ حکمران جماعت جو ہے وہ کامیاب ہوتی ہے یا پی ٹی ایم کے امیدوار سید یوسف رضا گیلانی پی ٹی آئی کے امیدوار حفیظ شیخ کو شکست دے کے سینیٹ چیئرمین کے جو ان کا ہدف ہے پی ڈی ایم کا اس کے لیے حکمرانوں کے لیے اور حکمران جماعت جو ہے پی ٹی آئی کے لیے خطرے کی گھنٹی بجائیں گے. یہ پرسوں پتہ چلے گا.